أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Almighty God, Allah, ईश्वर परमेश्वर अकाल की ग्लोरी बयान करता हूँ कि वो एक अकेला मालिक संसार का, एक अकेला क्रिएटर इस यूनिवर्स का. ज़मीन आसमान सितारे सैयारे प्लैनेट्स एंड गैलेक्सीज सब उसी की पैदा की क्रिएशन है. उसकी कुदरतें, उसके कमालात, उसकी क्वालिटी, उसकी एमिनेंस, उसकी एक्सीलेंस, उसकी सुपीरियरिटी बेमिसाल. ये आसमान जो हमें दिखाई दे रहा है उसकी अनगिनत क्रिएशन में से एक क्रिएशन है. न जाने उसने ऐसी कितनी दुनियाएं बना रखी हैं और इस आसमानी दुनिया को अपनी शान के मुताबिक अपनी एवरलास्टिंग कुदरत से उसका एक्सपांशन किए चल रहा है. और ये कुरान में कहा गया वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन. It is we who have built the universe and again it is we only who is ever expanding it. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. And we have spread out the earth and see how excellently we spread it out and how superbly we have balanced it. इस मुर्दी फिरती बॉडी ऐसी ज़मीन को हमने फैलाकर फर्श बना दिया और देखो कैसी बेहतरीन बिछाया करके हमने इसके बैलेंस को और इसके तवाज़ुन को मेंटेन किया है. वो ऐसा रब कि उसकी क्रिएशन बेमिसाल, उसकी कुदरतों को कोई चैलेंज न कर सके. उसकी हर क्रिएशन बिल्कुल अनोखी और यूनिक हुआ करती है. किसी भी जानवर को देख लो, मिसाल के तौर पर टाइगर को ही हम देख लो, जिस साख और जिस ढांचे और फ्रेम पे हो उसको उसके मालिक ने पैदा किया, वो उसका फाइनल और आखिरी फ्रेम है. इससे बेहतर नमूना कोई दरियाफ्त नहीं कर सकता, तो कोई डिस्कवर नहीं कर सकता. इसी तरह किसी मामूली पौधा या घास से लेकर हिमालय पहाड़ तक ले लो, एक मामूली से मच्छर से लेकर के हाथी तक की मिसाल ले लो, उसका दूसरा इम्प्रूव मॉडल बनाना इंसानी अकल और सोच के बाहर की बात. उस रब ने अपनी किताब में बात कही कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम. इंडीड हमने इंसान को बेस्ट फ्रेम में पैदा किया और उसको ऐसा रूप दिया जिसका कोई सानी नहीं, जिसका कोई मॉडल न बनाया जा सके. इंसान को जिस मोल्ड, स्ट्रक्चर और कन्फर्मेशन पर बनाया, इससे बेहतर नमूना कोई हो ही नहीं सकता. ये दुनिया में कई आर्टिस्ट पैदा हुए मगर कोई भी एक्सपर्ट या टैलेंटेड आदमी इंसान के लिए इससे बेहतर कोई मॉडल सोच ना सका, इससे अच्छा नमूना इमेजिन न कर सका. इंसानी इंटेलेक्ट के मुताबिक इंसान जो मॉडल है वो फाइनल है और उससे बेहतर कोई मॉडल मुमकिन नहीं. इसलिए कि रब्बुल आलमीन का बनाया हुआ है, गॉड ऑफ यूनिवर्सेस का बनाया हुआ है. जो वो इंसान अपने मालिक कुदरत के इस पहलू पर गौर करेगा तो उसका दिल बेसाख्ता पुकार उठेगा. तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन. The best of creators, the best of artisans, the greatest of all, the one alone far above from anything that could ever be. All the magnificence, all the majesties, all the glories are assigned to him only. अपने रब को पहचानने के लिए यही वो तरीका था जो इंसानों के इमाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनाया. उन्होंने स्पेस रिसर्च करते हुए अपने रब की वहदानियत को पाया और वननेस ऑफ गॉड को पाकर उनमें प्राइड नहीं, घमंड नहीं, बल्कि हम्बलनेस और नरमी आई. पता नहीं हम में कहाँ से प्राइड आ गया, हमें लोगों से नफरत का जज्बा आ गया जिसमें हमें आपस की लड़ाइयों से ही फुर्सत नहीं. हम अपने गॉड को, हम अपने आप को गॉड के सिलेक्टेड एंड चूजन वन समझ रहे हैं, जबकि गॉड की किताब कुछ और कहती है. वक़ालतिल यहूद वन्नसारा नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाहु कुल फलिमा युअज़्ज़िबुकुम बिजुनूबिकुम. तुमसे पहले भी लोगों को मैंने अपनी किताब दी थी, उसमें जो मैसेज था वही पैगाम तुम्हारे लिए भी है कि अपने आप को अल्लाह के महबूब और पसंदीदा न समझ बैठना. अगर लोग ऐसा समझते तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछो कि फिर अल्लाह तुम्हारे करतूतों की सज़ा तुमको क्यों देता है. लैसा बिअमानिय्यकुम वला अमानिय्य अहलिल किताब मन यअमल सूअन युजज़ बिही. तुम्हारी तमन्नाओं से और तुम्हारी विशफुल थिंकिंग से तुम कामयाब नहीं हो जाओगे, बल्कि कोई भी हो, किसी भी स्टेटस का हो, बुरा अमल करेगा सज़ा पाकर रहेगा. दरअसल हमने हमारा रिलीजन सर्च करते हुए नहीं पाया, बल्कि हम जिस घर में पैदा हुए
वहीं के रिलीजन पर चलने लगे, इसलिए हमें हमारे रिलीजन पर फख्र और प्राइड आ गया। अगर हम सर्च करते हुए अपने रब को पाते तो हमने हम्बलनेस रखा। अभी रमज़ान का महीना चल रहा है, हम यहाँ पर खड़े खड़े नमाज में पूरा कुरान सुनते हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि समझते हैं। कल ही सूरह यूसुफ की आयत हमने सुनी जिसमें हज़रत यूसुफ की हम्बलनेस बताई गई, जिसको कुरान मजीद में सारी इंसानियत की गाइडेंस के लिए बयान कर दिया गया। उनकी दुआ है फातिरस समावाति वल अर्द अंत वली फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन। मेरे रब, मेरी कोई हैसियत नहीं, हर कुदरत, हर पावर, हर इल्म और नॉलेज आप ही के पास। जो कुछ इल्म मेरे पास है आप ही का दिया हुआ है। आप ही आसमान और ज़मीन के क्रिएटर हैं और हर चीज़ के इन्वेंटर भी आप हैं। किसी भी बुराई से, कोई भी खतरे से मुझे कोई नहीं बचा सकता सिवाय आपके। आप ही की हिफाजत की मुझे ज़रूरत है इस दुनिया में, और उस दुनिया में जब मैं अपनी मौत के बाद पहुँचूँगा वहाँ भी मुझे आप ही की हिफाजत की ज़रूरत पड़ेगी। मेरे रब, दोनों दुनिया में आप ही मेरे मददगार, मेरे मुहाफिज और मेरे प्रोटेक्टर हैं। May I till my death remain in constant and cheerful submission to your will। मेरे रब, मैं अपनी मौत तक आपका वफादार हूँ, मुझे ऐसा करिए। ये वो हम्बलनेस वाली दुआ थी जो हज़रत यूसुफ ने अपने रब से की। यही सबमिशन टुवर्ड्स गॉड, इसी तौहीद, इसी मोनोथिज़म की दावत प्रॉफेट ईसा सन ऑफ ब्लेसेड मैरी ने इंसानों को दिया, जिस मोनोथिज़म की दावत प्रॉफेट अब्राहम ने दी इस लॉजिक पर कि मखलूक की इबादत नहीं करे। Created being should never worship any created being, but all created being must worship only their creator who is the lone sustainer। قُلْ أَرَأَيْتُمْ مَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ أَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ۔ The logic should be applied like this کہ کیا ایک اکیلے Almighty God کے علاوہ کسی سے دعا بھی کی جا سکتی ہے؟ کیا انہوں نے زمین میں کچھ پیدا کیا ہے؟ کیا آسمانوں میں ان کی کوئی شراکت داری ہے، پارٹنرشپ ہے؟ ایتونی بکتاب من قبل ھذا او آثارۃ من علم ان کنتم صادقین۔ اگر یہ عبادت سچی ہے تو کوئی ڈیوائن بک میں اس کا تذکرہ کیوں نہیں؟ کیا کوئی نالج بیس ایویڈنس کیوں نہیں ملتا؟ اسی وحدانیت اور مونوتھیزم کی پریکٹس کی پروفیٹ ابراہیم نے اپنے رب کے سامنے ٹوٹلی سبمیشن کے ساتھ یہ کہہ کر انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ میں نے اپنے آپ کو کمپلیٹلی سبمٹ کر دیا اس رب کے سامنے جس نے آسمان اور زمین کو اوریجنیٹ کیا، اور اس رب کی ڈیوینٹی میں، اس کے پاورز میں، اس کی ڈگنیٹی میں، اس کی ایمیننس میں، اس کی سپیریورٹی میں کسی کو بھی ایسوسیٹ نہ کروں۔ میں کسی مورتی کے سامنے نہ جھکاؤں، میں کسی قبر پر اپنا سر نہ جھکاؤں، میں کسی انسان کو، کسی نبی کو، کسی رسول کو، یہاں تک کہ پروفیٹ محمد کو بھی گاڈ کی ڈیوینٹی میں کوئی شیئر نہ دوں اور نہ کبھی ان کی ورشپ کروں۔ لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر۔ میں اسی کے سامنے اپنے سر کو جھکاؤں جس کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، میں اس کے سامنے جھکوں جس کو نو ویژن کین انکمپاس ہم، میں اس کے سامنے اپنے آپ کو ارپن کروں۔ who is the sovereign in his might, the irresistible, the super supreme Lord full of majesty, bounty and honor۔ اور اسی سبمیشن کا آرڈر گاڈ آلمائٹی نے مدر میری کو دیا، یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین۔ اے مریم، اپنے رب کی فرمانبردار رہو۔ او میری، remain truly devout unto your sustainer and prostrate yourself in worship and kneel down before him۔ انہی مدر میری حضرت مریم کے بیٹے حضرت عیسیٰ نے اپنے فالوورز کو تعلیم دی کہ مانگو خدا سے تمہیں ملے گا، تلاش کرو تم پاؤ گے، دستک دو تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھلیں گے۔ ہر کوئی جو خدا سے مانگے گا اسے ملے گا، اور جو کوئی ڈھونڈے گا وہی پائے گا، اور دروازہ اس کے لیے کھلے گا جو دستک دے گا، جو پکارے گا۔ یہی تعلیم قرآن مجید میں انسانوں کے رب نے انسانوں کے دی۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ۔ جب میرے بندوں تم مجھے پکارو، میں انتہائی قریب ہوں۔ I am very nearest to you۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان۔ جب میرا بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں immediately then and there respond کرتا ہوں۔
فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُم يَرْشُدُونَ. بندے کی بھی ڈیوٹی بنتی ہے کہ وہ بھی میرے لیے رسپانسو بنا رہے، اس طرح وہ کامیابی کی منزل کو پہنچے گا. یہ مہینہ رمضان کا جس سے ہم پاس ہو رہے ہیں، یہی وہ مہینہ تھا جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب ہدایت کو نازل کرنے کی شروعات کی، اپنی بک آف گائیڈنس کو ریویل کرنے کی شروعات کی. اس مہینے کی اہمیت قرآن مجید میں بتائی گئی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. اس مہینے میں اپنے رب کا شکر ادا کرنے کے لیے روزے کمپلسری کیے گئے ہیں، فاسٹنگ کمپلسری کی گئی ہے. اس کے بارے میں کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ایمان والوں تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے. یہ روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ تم میں تقویٰ آئے، تم میں گاڈ کانشیسنس آئے، تم میں اپنے چنچل من کو تھامنے کا سلیقہ آئے. ان روزوں سے تمہیں اپنے آپ کو منمانی کرنے سے رکنے کی تعلیم ملے. صبح سے شام تک جو پابندیاں، جو ریسٹرکشن تم پر لگائے جاتے ہیں، ان سے تمہیں تعلیم ملے کہ زندگی بھر تمہیں اللہ کی نافرمانی سے ریسٹرکٹڈ لائف گزارنی ہے. زندگی میں تمہیں اپنے آپ پر پابندیاں لگانی ہیں، ایک سیلف امپوزڈ ڈسپلن والی لائف تمہیں گزارنی ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ. یاد رکھنا اپنے رب کے سامنے حساب دینے کا ڈر اور خوف اور اپنی منمانی کرنے سے یہ ڈسپلن، یہ پابندیاں ہی تمہیں اپنے رب کی سزا سے بچائیں گی. تم کوئی دھوکے میں مت رہنا کہ کسی کے بیٹے ہو یا کوئی اسٹیٹس، بڑے اسٹیٹس کا ہو تو بچ جاؤ. اپنے آپ کو کبھی سلیکٹڈ اینڈ چوزن ونس نہ سمجھنا. بل انتم بشر ممن خلق، بلکہ جیسا تمہارے رب نے دوسرے انسانوں کو پیدا کیا تم بھی ویسے ہی انسان ہو. تم کوئی سپر کیٹیگری والے یا ہائر گریڈ والے نہیں ہو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. ہر انسان برابر ہیں، کوئی انسان کسی سے سپیریئر نہیں، نہ ہی کوئی گروپ کا گریڈ کسی سے اوپر ہے. تمہاری عزت، تمہارا اکرام، تمہارا گریڈ اس بنیاد پر ہوگا کہ تم اپنے رب سے کتنا ڈرتے تھے، اپنے مالک سے کتنا لرزتے تھے، تم میں گاڈ کانشیسنس کتنی. روزے رکھوا کر یہ تعلیم انسانوں کی دی جاتی ہے. روزہ کوئی باہری دکھاوے والا کام نہیں ہے. اور روزے ہم سے پہلے لوگوں پر بھی کمپلسری کیے گئے تھے. انہی روزوں کے تعلق سے پروفٹ جیزس سن آف بلیسڈ میری کی تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ انہوں نے اپنے فالوورز سے فرمایا کہ جب تم روزہ رکھو تو اپنا چہرہ اداس نہ رکھو، کیونکہ ایسا تو منافقین اور ہپوکریسی والے لوگ کرتے ہیں. وہ اپنے آپ کی ایسی حالت بنا کر رکھتے ہیں کہ لوگ انہیں دیکھ کر روزے دار سمجھیں. جب تم بغیر کھائے پیے روزہ رکھ کر کہیں جاؤ تو اپنا چہرہ دھو لیا کرو، اپنے بالوں کو سنوار لیا کرو کہ لوگوں کو پتہ نہ چل سکے کہ تم نے روزہ رکھا ہے. روزہ اپنے مالک کے لیے، اپنے رب کے لیے رکھا جائے، نہ کہ دکھاوے کے لیے. یہ وہ تعلیم تھی جو پروفٹ عیسیٰ نے اپنے فالوورز کے دی. اور اس طرح ہیومن ہسٹری نے اس بات کو نوٹ کیا کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری حج کے سرمن میں دنیا انسانیت کو وہی ٹیچنگز دی جو پروفٹ ابراہیم نے دی. اور پروفٹ جیزس سن آف بلیسڈ میری نے بھی اپنے سرمن میں یہ کہا Do not think that I have come to do away with the law of Moses and the teachings of earlier prophets. Whoever obeys the law and teaches others to do the same will be great in the kingdom of heaven. یعنی تم یہ نہ سمجھو کہ میں حضرت موسیٰ کے قوانین اور دیگر انبیاء اور رسولوں کی تعلیمات سے ہٹ کر کچھ سکھلانے آیا ہوں. جو کوئی بھی ان قوانین پر عمل کرے اور دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دے تو اس کے لیے آسمانوں کی بادشاہت میں اعلیٰ مقام ہوگا. کسی بھی نبی نے اپنے آپ کو اللہ کے کسی بھی نبی سے رشتے کو توڑا نہیں، اس لیے کہ سبھی آسمانی کتابوں کا میسج، سبھی آسمانی کتابوں کا مینیفیسٹو یہ ہے. ام لم ينبأ بما في صحف موسیٰ وإبراہیم الذی وفى اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. چاہے حضرت موسیٰ پر اتاری گئی تورات ہو، چاہے پروفٹ ڈیوڈ پر اتاری گئی زبور ہو، چاہے حضرت عیسیٰ پر اتاری گئی انجیل ہو، چاہے صحیفہ ابراہیم ہو یا کمانڈمنٹس ٹو پروفٹ موسیز ہوں، سبھی آسمانی کتاب کا میسج ایک ہی ہے کہ قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ اور برڈن اٹھانے والا نہیں. ہر ایک کو اپنے کیے کا بدلہ مل کر رہے گا، ہر ایک کو اس کی کوشش اور اس کے ایفرٹس کے حساب سے پیمنٹ کیا جائے گا. کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، یہاں تک کہ کوئی نبی بھی اپنے فالوورز کے کام نہیں آئے گا. یہی کامن میسج ہر زمانے میں، ہر دور میں اللہ نے اپنے نبیوں کے ذریعے اس دنیا
ज़माने में कोई अलग अलग मैसेज नहीं देगा। इसलिए कि कोई यूनिवर्सल गॉड है, वो किसी एक गिरोह, किसी एक मजहब, किसी एक कौम का गॉड नहीं, वो सारी इंसानियत, सारे यूनिवर्स का गॉड है। और सारी इंसानियत के लिए उसका यूनिवर्सल मैसेज ये है कि वइन्न हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा व अना रब्बुकुम फत्तकून, ये तुम्हारी उम्मत इंसानी एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा एक अकेला रब हूँ, एक अकेला पालनहार हूँ। एंड वेरली ओ ह्यूमन बीइंग्स, this community of yours is one single community and I am your lone sustainer, so ever remain conscious of me. लेकिन ट्रेजेडी की बात यह है وَتَقَدَّمُ أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. People divided themselves into factions and each faction rejoices in its own doctrine. इंसानों ने फर्क किया, डिफरेंसेस पैदा किए और मजहब के मामले में टुकड़ों टुकड़ों में बट गए। और ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए हुआ, इसकी वजह भी कुरान शरीफ बताता है कि बग़यम बैनहुम, आउट ऑफ म्यूचुअल जेलसी एंड ईगो, एक दूसरे से हसद के कारण टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ गए और यहाँ तक के बढ़ गए कि आज दुनिया भर में एक आवाज़ लगाई जा रही कि मजहबी गिरोहों के में, रिलीजियस ग्रुप्स में अमन और शांति की ज़रूरत है। एक्यूमेनिकल पीस इज एसेंशियल फॉर प्रोग्रेस। और इस डिफरेंस ने हमें इस हद तक एक दूसरे से अलग किया कि हर नबी के फॉलोअर ने अपने ही नबी को डिवाइन और अफजल समझा और अल्लाह के दूसरे नबियों की कोई अहमियत ना जानी, और इस सोच ने हमारा रिश्ता नबियों से काट दिया और हमारे ग्रुप अपने अपने नबियों के नाम पर बढ़े। नबियों के बारे में कुरान मजीद कहता है कि रुसुल फद्दलना बाज़हुम अला बाज़ मिनहुम मन कल्लम अल्लाह व रफ़अ बाज़हुम दरजात व आतैना ईसा इब्न मरियम अल-बय्यिनात। जितने भी नबी हैं सब के सब हमारे ही भेजे हुए हैं और एक से बढ़कर एक हैं और ऊंचे ग्रेड्स पर हमने उन्हें फाइज किया। इनमें से किसी से हमने डायरेक्ट बात की और हमने ईसा मसीह जो मरियम के बेटे हैं उन्हें नबूवत अता की और उन्हें हमारे स्टेटमेंट्स दिए। लेकिन ये ग्रेड्स और दर्जे हमने उन्हें दिए हैं, इनमें इंसानों को कोई हक नहीं पहुँचता कि उनमें फ़र्क करें। क़ुलू आमन्ना बिल्लाहि व मा उन्ज़िला इलैना वमा उन्ज़िला इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात वमा ऊतिया मूसा व ईसा वमा ऊतिया अन्नबिय्यून मिन रब्बिहिम ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिनहुम व नहनु लहू मुस्लिमून। तुम्हारा ईमान अल्लाह पर होना चाहिए, एक अकेले गॉड पर होना चाहिए और उन किताबों पर होना चाहिए जो इब्राहिम, इस्माईल, आइज़ैक, जैकब और उनके डिसेंडेंट्स पर उतारी गई, और उन किताबों पर भी जो मोसेस और जीसस और दूसरे नबियों पर उतारी गई उनके रब की तरफ से। किसी एक नबी में कोई फर्क न समझा जाए और उस मालिक के सामने तुम सबमिटेड रहो जिसने ये सारे नबियों पर किताबें उतारी। और हमारा मामला ये है कि हम टुकड़ों में बढ़ चुके हैं और उसकी वजह ये है कि हम स्क्रिप्चर्स की ओरिजिनल से दूर हो गए हैं और अल्लाह के नबियों के सिस्टम से दूर हो गए और हमारा रिलीजन इंस्टीट्यूशनलाइज होकर रह गया और हमारी इबादतें रस्मी और रिचुअलाइज होकर रह गई और हमारी दावत सिर्फ अपने अपने बटे हुए ग्रुप्स की तरफ इन्वाइट करें। हमारे ईसाई भाई जो अपने मजहबी पेशवा यानी फादर्स बनने जा रहे हैं, आज की जुमे की नमाज में यहाँ मौजूद हैं, मैं अपने दिल की गहराइयों से उनका वेलकम करता हूँ, उनका स्वागत करता हूँ और रमज़ान के इस मुहर्रम महीने की मुबारकबाद देता हूँ और आने वाली ईद की भी एडवांस में मुबारकबाद देता हूँ। उस मालिक से मैं दुआ करता हूँ कि वो हमें अपने स्क्रिप्चर से लॉयल एंड फेथफुल बने रहने की तौफीक दे। ठीक वैसा ही जैसा उसने अपनी किताब कुरान मजीद में बताया कि वल्लज़ीना युमस्सिकूना बिल-किताब व अक़ामुस-सलाह इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुस्लिहीन। जो लोग हेवनली स्क्रिप्चर से वफादारी करते रहेंगे और प्रेयर्स को इस्टेब्लिश करते रहेंगे, ऐसे लोग अपने आप में और इंसानी समाज में रिफॉर्मेशंस कर सकेंगे और ऐसे लोगों के रिवार्ड्स को हम वेस्ट नहीं करेंगे। हम हमारे रब से दुआ करते हैं कि वो हमें अपने हेवनली रेवलेशन से अटैच करके हम उससे उम्मीद करते हैं कि वो हमें इस दुनिया में और हमारी मौत के बाद हमेशा वाली ज़िंदगी में हमें कामयाब करेगा। आखिर में बड़े अफसोस के साथ ये अनाउंसमेंट किया जाता है कि तबरे टिम्बर वालों की मदर का इंतकाल हो गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम अल्लाह ही की तरफ से आए हैं, उसी ने हमको क्रिएट किया और वही हमें वापस बुला लेगा। हमसे मिलकर दुआ करें कि अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे और किसी भी डिपार्टेड सोल के लिए बेहतरीन तोहफ़ा अगर कोई होता है तो उसके लिए
سیلویشن کی دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ جانے والے ڈپارٹڈ سول کی مغفرت کرتے سیلویشن عطا کرے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی کریم ملک بر رؤوف رحیم فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إنك أنت السميع مستجيب الدعاء. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ربنا إنك من تغفر لنا وما يرضى علينا من الإنسان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كلها. اللهم هين علينا سكراتنا. اللهم أخرجنا من الدنيا بالجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله اتقوا الله رحمني ورحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم